अस्सलाम वालेकुम इस्तार, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स सरापा एहतजाज हैं, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और फिर जो बानी पीटीआई है या साबिक वज़ीर आज़म है, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की कैंडिडेसी को चैलेंज कर रहे हैं, तो ये स्टूडेंट्स का क्या स्टांस है, क्या मौक़िफ़ है, क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे यहाँ पे बुलाया। बात रही जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलरशिप के इलेक्शन है, उसमें 4 कैंडिडेट्स है, जिसमें से इमरान खान साहब भी एक कैंडिडेट है। तो उसमें काफ़ी चीज़ें चल रही है, जिसमें जो मेरी तरफ से जो बात है वो आई थिंक उस बात इम्पोर्टेंट है कि ज़रा वो यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया क्या है। तो उसमें यूनिवर्सिटी की जो चांसलरशिप की क्राइटेरिया है, उसमें ये एक कमेटी बनाई गई है जिसमें वो इलेक्शन की प्रोसेस देख रही है, जो लीड कर रही है लॉर्ड रीड वहाँ के यूके के सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर प्रेसिडेंट है, और उसकी पूरी एक कमेटी है जो ये इलेक्शन प्रोसेस लीड कर रहे हैं, और इंडिपेंडेंट एक कमेटी है। इसमें एक्सक्लूजन क्राइटेरिया है चांसलरशिप के लिए, जिसमें अगर कोई उस क्राइटेरिया में फॉल होते हैं तो वो फिर ऑटोमेटिकली उनका एप्लीकेशन नेक्स्ट स्टेज पे नहीं जाएगा। और उनमें बाकी चीज़ों में 2 चीज़ें बड़ी ज़रूरी है, जिनमें से एक ये कि अगर कोई ऑलरेडी लॉ मेकर है या विल बिकम हैज डिक्लेयर टू बिकम अ लॉ मेकर, वो एलिजिबल नहीं है, वो एक्सक्लूड होगा। दूसरा, अगर कोई डिस्क्वालिफाइड हुआ है फ्रॉम द ट्रस्टी ऑफ ए चैरिटी अंडर सेक्शन 178 चैरिटीज एक्ट 2011 के मुताबिक जो यूके का है, वो एक्सक्लूड होगा। लेकिन उसमें कोई इस तरह बात क्रिमिनल कन्विक्शन की इस एक्सक्लूजन क्राइटेरिया में नहीं लिखी गई। जो इस वक्त डेली मेल की आर्टिकल आई है या दूसरे पिटिशंस फाइल हुए हैं, उनका क्राइटेरिया पे तो असर नहीं होगा। जो मेन असर होगा वो वोटर्स पे ज़रूर होगा। वोटर्स क्योंकि पढ़े लिखे वोटर्स है, वो ज़रूर पढ़ेंगे और वो अपनी फिर इंडिपेंडेंट माइंड बनाएंगे कि टू व्हाट एक्सटेंट डू दे टेक दीज थिंग्स इनटू कंसिडरेशन। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब जो प्री क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, यानी जो कैंडिडेसी है उनकी चांसलरशिप के लिए, वो सफ़र नहीं करेगी और उस प्री क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया को मीट करता है? देखिए, उसके प्री क्वालिफिकेशन जो क्राइटेरिया है उसके 2 स्टेजेस है। ये अभी पहला स्टेज एप्लीकेशन सबमिट कर रहा है, उसके बाद एक कमेटी बैठेगी जो एलिजिबल कैंडिडेट है, फिर उनकी लिस्ट अनाउंस करेगी, फिर नेक्स्ट स्टेज इलेक्शन होगी। जो प्री क्राइटेरिया है, उस क्राइटेरिया में ये डिपेंड करेगा कि वो कौन सी चीज़ें कंसिडर करेंगे। मेरी नज़र में बड़े क्वालिफाइड लोग बैठे हुए हैं जो इस कमेटी का हिस्सा है, तो दे विल बी पेइंग अ लॉट ऑफ अटेंशन इन बातों पे, खासतौर पे चैरिटीज एक्ट के हवाले से या फिर लॉ मेकर और डिक्लेयर्ड लॉ मेकर वाली बात है। तो इनको कंसिडर करेंगे, ये बात भी कंसिडर करेंगे क्योंकि ये 10 साल वाली पोजीशन है। तो ये सारी चीज़ें वो कंसिडर करेंगे, आई एम श्योर दे विल मेक अ वेरी नॉट दे विल मेक अ वाइज डिसीजन, और जो उस क्राइटेरिया के मुताबिक होगा। देखिए, स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ईमेल्स जा रही हैं, रिटन यानी फॉर्मल एप्लीकेशन सबमिट हो रही है कि इमरान खान साहब क्रिमिनल कन्विक्शन भुगत रहे हैं, वो इम्प्रिजनमेंट फेस कर रहे हैं, और फिर वो जो जितने केसेस हैं उनके अगेंस्ट वो एक चार्ज शीट बनाकर प्रेजेंट किए जा रहे हैं। फिर खास तौर पे उनके जो स्टेटमेंट्स हैं पास्ट में दिए गए हैं, वो तालिबान से मुतालिक उनकी पॉलिसी स्टेटमेंट्स हो, ख़वातीन से मुतालिक उनके स्टेटमेंट्स हों, या कोई एक्सट्रीम स्टांस हो, उसको भी उस चार्ज शीट के अंदर मेंशन किया गया है। तो डू यू रियली थिंक कि ये उनको हर्ट नहीं करेगी या उससे वो सफ़र नहीं करेंगे इस चार्ज शीट से? आई थिंक मेरी नज़र में ये वाली सारी जो चाहे वो स्टूडेंट प्रोटेस्ट हो या ईमेल्स हो, पिटिशंस हो, ये बड़ा इन्फ्लुएंस करेगी वोटर्स को, उनकी डिसीजन मेकिंग को। जब वो वोट डालेंगे, एक बड़ा क्रूशल फैक्टर होगा दूसरे कैंडिडेट्स की कैंपेन के लिए, वो इन चीज़ों को हाईलाइट करेगी। बात रही जो यूनिवर्सिटी का अपना जो क्राइटेरिया है, उसमें ये मैंने जो एक्सक्लूजन जो रेगुलेशंस के मुताबिक उन्होंने ये 4 चीज़ें डाली हुई है, उसमें ये 4 ही चीज़ें हैं जिसके मुताबिक वो डिसाइड करेंगे कि ये एप्लीकेशन नेक्स्ट स्टेज तक जा सकती है या नहीं, क्योंकि एक प्रोसेस के थ्रू वहाँ पे होते हैं। बाकी जो ये वाली चीज़ें वो कैंपेन में ये बड़ा इनका इन्फ्लुएंस होगा मेरी नज़र में। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि वोटर्स की जो डेमोग्राफिक्स हैं वो क्या होती हैं इस इलेक्शन के अंदर इन पर्टिकुलर, और स्टूडेंट्स की अच्छा, कितनी से है इसमें? ठीक, तो वोटर्स में 2,50,000 लोग एलिजिबल हैं, और ये आपको मैं बताता चलूँ, ये सारे अलुमनाई, करंट स्टूडेंट्स एलिजिबल नहीं है, अलुमनाई सारे एलिजिबल है। और इस बार वोटिंग ऑनलाइन होगी, ये तारीख में पहली मरतबा वोट ऑनलाइन हो रहे हैं। नॉर्मली चांसलरशिप के इलेक्शन के वोट इन पर्सन होते हैं, तो ये वोटिंग जब ऑनलाइन होगी तो इस मीन्स के बड़ा डेमोग्राफिक को एक्सेस होगा वोट डालने के लिए, एक बड़ी डेमोग्राफिक वोट डाल सकेगी। तो इसमें से अक्रॉस द बोर्ड आप पाकिस्तान के जो अलुमनाई है, इंडिया के हैं, दूसरे मुस्लिम ममालिक के हैं, नॉन मुस्लिम, ये सारे एलिजिबल होंगे। तो ये लार्जली जो मेन, इसके अलावा स्टाफ भी एलिजिबल है,
تو یہ مین دو ڈیموگرافکس ہے جو ایلیجیبل ہے ووٹ ڈالنے کے لیے. دیکھیے اب ڈیلی میل کا ایک فارمر پرائم منسٹر کو ڈسگریسڈ پرائم منسٹر لکھنا ہے. Isn't it an utter disgrace for the country as well? نہیں, اس پہ میں کامنٹ نہیں کرنا چاہتا, نہ ڈیلی میل پہ, نہ ان کی اسٹوری پہ, نہ اس کی اوور آل امپیکٹ پہ, ان پہ میں نہیں کامنٹ کرنا چاہتا. آپ کو کیا لگتا ہے یہ کرافٹڈ ہے؟ اگین یہ آپ نے وہ والی سوال کی جس کا نام مجھے پتا ہے, اور اگر میں اس کا کوئی آنسر بھی دوں آئی ول جسٹ اسیومنگ, تو میں نہیں کامنٹ کرنا چاہتا اس پہ. اچھا دیکھیے ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات کچھ سمپتھی ووٹس بھی ہوتے ہیں کسی کینڈیڈیٹ کے پاس. فار ایگزامپل کوئی امپریزنمنٹ میں ہے, اس کے اگینسٹ کیسز ہیں, یا انٹرنیشنلائز کیا جا رہا ہے اس ایشو کو, ہیومن رائٹس وائلیشنس کے ساتھ ملایا جاتا ہے. تو آپ نے کیونکہ ایک الیکشن اسٹوڈنٹ یونین کا کنٹیسٹ کیا, اور پھر آپ پاکستان سے کوئی تیسرے پریزیڈنٹ ہیں اسٹوڈنٹ یونین کے, تو یہ بتائیے گا کہ وہاں پر یہ سب چیزیں کتنا انفلوئنس کرتی ہیں ووٹنگ کو, ووٹرز کے مائنڈ کو؟ ٹھیک ہے, یہ میں بالکل اس پہ میں ضرور بتا سکتا ہوں کہ وہاں کی ووٹرز کی مائنڈ کس طرح ہوتی ہے. دیکھیں وہاں پہ یہ بہت سی چیزیں میٹر کرتی ہے, خاص طور پہ ہیومن رائٹس کی ایشوز میٹر کرتے ہیں, جینڈر ایکوالٹی کے ایشوز میٹر کرتے ہیں, اس کے علاوہ لیفٹ اینڈ رائٹ ونگ آئیڈیالوجی کے میٹرز ڈیپینڈ کرتے ہیں. ہم بھی جب الیکشن لڑتے ہیں تو ٹارگٹ کرتے ہیں اسی طرح آڈینس کو, کہ کس طرح کی آڈینس ہے, کون کون سی ایشوز پہ ان کو ٹارگٹ کرنا ہے. تو یہ والے میٹرز, کیونکہ وہاں کے ووٹرز پرسنالٹی بیسڈ ووٹرز نہیں ہے, یہ میں آپ کو ضرور بتاتا چلوں, پرسنالٹی بیسڈ ووٹرز نہیں ہے. وہ ضرور کریں گے, مینیفیسٹوز پڑھیں گے, اس کے بعد لوگوں کی ہسٹری چیک کریں گے, پھر آئیڈیالوجی چیک کریں گے, اور ان کی اوور آل جو ہے نا کانٹیکس میں لے کے پھر وہ ووٹ ڈالیں گے. لیکن یہ ساری چیزیں ان کے لیے بہت ضرور میٹر کریں گی, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے آکسفورڈ یونیورسٹی کی چانسلرشپ کی پوزیشن ہے. آلدو چانسلرشپ تو ایک سیریمونیل رول ہے, یہ اس کے پاس کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے, پر اٹ اسٹل میٹرز, کیونکہ بائی ڈیفالٹ آپ اس یونیورسٹی کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں جب ووٹ ڈالیں گے تو یہ ساری چیزیں ضرور میٹر کرے گی. Now where do you see and how do you rate Imran Khan in this race? دیکھیں یہ تو اسٹل پریٹی ارلی, پہلے تو نیکسٹ اسٹیج میں فائنل کینڈیڈیٹس کی لسٹ ابھی تک پبلش نہیں ہوئی, وہ ہونی ہے. اس کے بعد پھر جب فائنل کینڈیڈیٹس کی لسٹ پبلش ہوگی تب پراپر تبصرہ ہو سکتا ہے. لیکن اس وقت جو آئی تھنک اسٹرانگ کینڈیڈیٹس ہیں جن کی پریویسلی آکسفورڈ یونیورسٹی میں کافی کام بھی کیا ہوا ہے, اٹیچمنٹ بھی, ایک ہے لیڈی ایلش جس نے 12 سال تقریباً آکسفورڈ یونیورسٹی میں کام کیا ہوا ہے, کالج کی پرنسپل رہ چکی ہے, تو وہ بڑی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے. شی از کوائٹ گڈ پورٹ فولیو فار دا اپنے ووٹرز کے لیے. اور اس کے سیکنڈ پہ میری نظر میں عمران خان ہوں گے, تو ان دونوں کے درمیان ہی یہ مقابلہ ہوگا. اچھا, یو یور سیلف از اے لائر, مطلب لاء کے اسٹوڈنٹ ہیں آپ, اور ابھی ظاہر ہے پری کوالیفیکیشن کرائٹیریا میں بھی تو کینڈیڈیٹس کو سلیکٹ ہونا ہے, فائنلائز ہونا ہے کہ کون ہوں گے. اس پہ آپ کو کامنٹ کیا ہے, مطلب لیگلی آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے اس کو کوالیفائی کر جائیں گے آن لیگل گراؤنڈس؟ جی لیگل گراؤنڈ پہ. جس وقت جو کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے بہت کوالیفائڈ لوگوں کی کمیٹی ہے. اٹس لیڈڈ بائی the former president of the UK Supreme Court. So they will be paying a lot of attention to all these matters. Ab it will be not unprofessional for me کہ میں اس پہ comment کروں کہ whether وہ next stage تک اس کی application process ہوگی یا نہیں ہوگی. Given my position, I'm unable to provide that view now. لیکن یہ میں ضرور بتاتا چلوں کہ بڑے qualified لوگوں کی کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے جو next stage تک جو application کی process ہے وہ کنسیڈر کرے گی. ٹھیک, لاسٹلی اینڈ ویری کوئکلی, جو میں نے آپ سے ابتدا میں پوچھا کہ وائی آر دے پروٹیسٹنگ, آئی مین اسٹوڈنٹس اتنے موبلائز کیوں ہیں, وائی آر دے پروٹیسٹنگ, واٹ از دیئر اسٹانس, اینڈ وائی آر دے ہیڈنگ ٹو لائک چانسلر وائس چانسلرز آفس اینڈ فائلنگ اے پٹیشن, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیے کیونکہ ایٹ اینڈ آف دا ڈے ہر اسٹوڈنٹس کی اپنی پولیٹیکل ویوز ہوتی ہے, ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہوتے ہیں, تو ان کی اپنی کنسیڈریشن دے ٹیک the chancellor position quite seriously, اور یونیورسٹی کی فیوچر کا ان سم وے اس کی امیج کی سوال بھی ہے. تو اس میں کوئی اسٹوڈنٹ ضرور جن کے رائز ہوں گے وہ کسی بھی کینڈیڈیٹ کے خلاف وہ کریں گے اپنا رائے اختیار, اور وہاں پہ پورا ایک فریڈم ہے اس کے حوالے سے کہ اینی ون کین ایکسرسائز دیئر ویو, خاص طور پہ ایک الیکشن پروسیس ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. تو آئی ایم شیور کہ جو بھی ان کی اپنی پرسنل جو فرسٹریشنس ہیں ان ایشوز پہ, ان کے اسٹانس اس کے مطابق وہ اپنا آواز ریز کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. اسٹار پریزیڈنٹ اسٹوڈنٹ یونین آکسفورڈ یونیورسٹی ہمارے ساتھ موجود تھے.